बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। रीडिंग सेकेंडरी स्कूल रावलपिंडी के प्लेटफॉर्म से आपकी उर्दू की जमात दाहम की वीडियो नंबर 2 जिसका हिस्सा चाहरुम आज हम आपसे शेयर करेंगे और ये वीडियो नंबर 2 का लास्ट सेक्शन है, ठीक है जी, जो कि आपके निसाबी सबक नंबर 1 मिर्ज़ा मोहम्मद सईद से मुतालिक है। अच्छा, तो स्टूडेंट्स आप पेज नंबर 14 के लास्ट पैरा के वर्ड्स को फोकस करेंगे। पितरस और ताज ने भी मिर्ज़ा साहब से इक्तसाब इल्म किया, यानी पितरस और ताज ने भी इनसे इल्म हासिल किया। और पितरस और ताज की जो प्रीवियस पेज पे जो डिटेल्स हैं उनको हाईलाइट कर लें। बाद में पितरस ख़ुद अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हो गए थे, मगर अपनी गैर मामूली काबिलियत और जहानत के बावजूद मिर्ज़ा साहब की इल्मियत के आगे अपने आप को हीच समझते थे। अब आप इन पॉइंट्स को हाईलाइट करें कि पितरस ख़ुद कौन से मजमून के प्रोफेसर थे, अंग्रेज़ी के, और कैसी काबिलियत और जहानत थी, गैर मामूली, यानी मामूल से हट के ये काबिल और ज़हीन शख्स थे। लेकिन इन सब बातों के बावजूद अपने उस्ताद मिर्ज़ा साहब की इल्मी कामत के आगे अपने आप को बहुत हीच यानी कमतर समझते थे। मैंने बारहा पितरस को मिर्ज़ा साहब की खिदमत में हाजिर होते देखा है। पितरस को मैंने किसी और का इतना अदब व एहतराम करते नहीं देखा, यहाँ तक कि वाइसराय हिंद का भी। अब आपने देखा कि पितरस और ताज ने मिर्ज़ा साहब से इल्म हासिल किया, इक्तसाब इल्म करना, इल्म हासिल करना। और पितरस और ताज इन दोनों के बारे आप पढ़ चुके हैं। दोनों का अदब से ताल्लुक़ है, उर्दू अदब की अहम शख्सियात हैं, नामवर अदीब हैं ये दोनों। और पितरस ने कौन से मजमून की तालीम लेकर और उसकी प्रोफेसर के शोबे में आए, अंग्रेज़ी तालीम के, ठीक है जी, और अंग्रेज़ी के प्रोफेसर हुए। और गैर मामूली काबिलियत रखने के बावजूद, यानी इनकी अहलियत आम लोगों से हट के थी, जहानत भी आम लोगों से हट के थी, जिन्हें फ़तीन और ज़हीन व फ़तीन लोग कहते हैं ना, वैसे थे पितरस। लेकिन कहते हैं अपने उस्ताद मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के इल्मी कामत के आगे, उनके इल्म और आगही के आगे अपने आप को बहुत कमतर, बहुत अदना समझते थे। और फिर शाहिद अहमद देहलवी कहते हैं कि मैंने कई बार पितरस को मिर्ज़ा साहब की खिदमत में हाजिर होते देखा, और वो कैसे शागिर्द की हैसियत से ज़िंदगी भर उनके सामने हाजिर होते थे कि कहते हैं कि पितरस को मैंने किसी और का इतना अदब व एहतराम करते नहीं देखा। यहाँ तक कि जो हिंद का हुक्मरान था, बरतानवी हुकूमत थी ना, 1857 के गदर के बाद ब्रिटिश राज था, बरतानवी राज कायम हो गया था। तो बरतानवी जो नुमाइंदा था बरतानवी हुकूमत का, वाइसराय हिंद, जो हिंद में सियासी नज़्म नस्क को देख रहा था, उसका भी पितरस इतना अदब नहीं करते थे जितना वो अपने उस्ताद प्रोफेसर मिर्ज़ा मोहम्मद सईद का करते थे। तो यहाँ आपने जाना कि मिर्ज़ा मोहम्मद सईद के जो बहुत सारी खूबियाँ हैं, उनको ज़िंदगी में ये एज़ाज़ भी हासिल था कि उनके तालिब इल्म जहाँ आला ओहदों पर थे, वहाँ उनके तालिब इल्म, उनके शागिर्द जो थे, वो जब जब ज़िंदगी में आला मनासिब पर फाइज़ होने के बाद भी जब कभी मिर्ज़ा साहब से मिलते रहे तो ज़िंदगी भर बड़ी अकीदत से, बड़ी आज़ी के साथ, यहाँ तक कि ज़िंदगी में और किसी का उन्होंने इतना एहतराम नहीं किया। बढ़ते हैं वीडियो के, आज की वीडियो के इस लास्ट पैरा की तरफ। पैरा नंबर 5 जो सिलेबस का है, देखते जाएं और साथ साथ हाईलाइट करते जाएं। पितरस के सिलसिले में पैरा नंबर 5 एक दिलचस्प वाक़यात याद आ गए, हाईलाइट कर लें। पितरस ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल हो गए थे, मगर पुराने दोस्तों से रस्म राम में ज़रा भी फ़र्क ना आया। ऑल इंडिया रेडियो के डायरेक्टर जनरल को हाईलाइट करें, और इस ओहदा मिलने के बाद भी पुराने दोस्तों से ताल्लुक़ वास्ते में कोई कमी ना आई, फ़र्क ना आया, कमी ना आई। मिर्ज़ा साहब को उन्होंने किसी ना किसी तरह आमादा कर लिया। किस बात पर किसी ना किसी तरह, यानी बड़ी मुश्किल से उन्हें राज़ी किया कि रेडियो से कभी कभी तकरीर नशर किया करें। आप इससे पहले पढ़ चुके हैं कि मिर्ज़ा साहब अपनी मर्ज़ी के बगैर किसी की फरमाइश पर काम नहीं करते थे। लेकिन जहाँ मिर्ज़ा का इतना अजीज़ शागिर्द उनसे दरख्वास्त कर रहा है, तो उनके बारहा के इसरार पर किसी तरह वो राज़ी हो ही गई। 2-1 तकरीरों के बाद मिर्ज़ा साहब ने कॉन्ट्रैक्ट वापस करने शुरू कर दिए। हाईलाइट कर लें, 2-1 तकरीरें, यानी अभी 2-1 तकरीरें ही उनकी नशर हुई थी रेडियो से कि उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट मुआहदे वापस करने शुरू कर दिए। उसकी वजह क्या थी? शुदा, अब आगे आप जानेंगे। शुदा बात पितरस तक पहुंची। पितरस ने मिर्ज़ा साहब को आमादा किया था ना रेडियो से तकरीर नशर करने पर, तो जब होते होते बात पितरस तक पहुंची तो हाजिर होकर वजह दरियाफ्त की, यानी वजह मालूम की कि क्या बात है कि मैं अपनी उस्ताद को इतनी मुश्किल से आमादा कर रहा हूँ कि वो रेडियो से तकरीर नशर करवाएं। उनका मकसद क्या था कि एक अच्छा जो इल्म है वो नाजरीन उससे इस्तेफ़ादा करें। तो कहते हैं उन्होंने वजह पूछी तो मिर्ज़ा साहब ने फरमाया
تمہیں اصلاح دینے کے بعد مجھے یہ منظور نہیں کہ تمہارے شاگرد مجھے اصلاح دیں۔ اس پوائنٹ کو ہائی لائٹ کریں۔ مرزا صاحب کو غصہ کس بات پہ تھا کہ میں اپنے شاگرد کے بارہا کی مطلب ایک طرح سے منت کرنے پر اگر میں ریڈیو سے تقریر نشر کروا رہا ہوں تو وہاں پر ان کے آگے سے شاگرد جو ہیں وہ مرزا صاحب کی درستی کریں۔ کیوں ایسا ہوا تھا؟ کیونکہ آگے جو بھی متعلقہ شخص تھا اس کو مرزا صاحب کی علمی قامت کا اندازہ نہیں تھا۔ یہ آپ ڈیٹیلز آگے دیکھیں گے۔ نیکسٹ لائن کو دیکھیں۔ پطرس نے بڑی معذرت کی، یعنی معافی تلافی کی، اور مگر مرزا صاحب آئندہ نشر کرنے کے لیے آمادہ نہیں ہوئے، یعنی مستقبل میں ان کا کوئی ارادہ نہیں تھا کہ وہ ریڈیو سے تقریر جاری کریں گے، اس پہ انہوں نے رضامندی نہ دی۔ اگلے دن دفتر میں قیامت آ گئی، یعنی مرزا صاحب کا جو اتنا شدید ریئیکشن تھا نا، جو اتنا رد عمل تھا اتنا سنجیدہ قسم کا، اس پر تو دفتر والوں کی قیامت آ گئی، یعنی ان کی طلبی ہوگی، ان سے جواب طلبی ہوئی۔ پورے اسٹاف کو جمع کر کے انہوں نے براڈ کاسٹنگ کے حسن اخلاق پر ایک طویل لیکچر دیا۔ کس نے؟ جی، پطرس بخاری نے۔ اور پورے اسٹاف کی شامت آئی کہ براڈ کاسٹنگ والوں کو جو نشر و اشاعت سے وابستہ ہیں، ان کا اخلاق، ان کا جو رویہ ہے، ان کا طور طریقہ عادات جو ہے وہ اچھی ہونی چاہیے۔ اس پر ایک لمبی بحث ہوئی، بات تو کھل ہی گئی تھی، یعنی بات سامنے آ ہی گئی تھی۔ اسٹیشن ڈائریکٹر نے تقریروں کے انچارج کو بلا کر کہا، یعنی جو آل انڈیا ریڈیو پر جو اسٹیشن ڈائریکٹر تھا اس نے تقریروں کے انچارج کو بلا کر کہا کہ اگر اپنی خیر چاہتے ہو تو مرزا صاحب کو منا کر لاؤ، یعنی ان کو راضی کرو اگر تم بہتری چاہتے ہو، اگر نوکری چاہتے ہو تو۔ اس کو معلوم نہیں تھا کہ مرزا صاحب پطرس کے استاد ہیں، بیچارے کی یہ شامت آئی کہ اس نے ایک معمول کی کارروائی کی۔ آپ آگے پڑھیں گے۔ حسب دستور اپنی کارروائی دکھانے کے لیے اس نے ان کے مسودے میں سے 2 فقرے نکال دیے تھے۔ حسب دستور یعنی معمول کا کام کرتے ہوئے اس نے ان کا جو علمی مضمون تھا اس سے 2 فقرے نکالے۔ ایسا کیوں ہوا بچوں؟ کیونکہ وہ شخص اتنا قابل نہیں تھا جو ریڈیو کے تقریروں کا انچارج تھا۔ اس نے اپنی معمول کی کارروائی کی کہ باقی لوگ بھی جو تقریریں نشر کرتے تھے یا کوئی کام کرتے تھے تو وہ اپنے عہدے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان کے کام کو اکثر ریجیکٹ کر دیتا تھا، مسترد کر دیتا تھا اور اس سے چیزوں کو نکال دیتا تھا۔ اب اسے کیا پتا تھا کہ جس شخص کے علمی مضمون سے وہ 2 فقرے نکال رہا ہے، وہ 2 فقرے اس مضمون کے لیے انتہائی ضروری تھے اور ان کا نکالا جانا کسی طور پر بھی درست نہیں تھا۔ اسی لیے کیا ہوا؟ ان فکروں کا نکالنا اس کا نوکری سے نکالے جانے کا پیش خیمہ ہو گیا۔ ہائی لائٹ کر لیں، یعنی کیا اس نے معمول کی کارروائی کی، اپنے عہدے کا روب جھاڑا تو نوکری سے نکلنے کے اس کو لالے پڑ گئے۔ بھاگا مرزا صاحب کی خدمت میں، معافی مانگی، ہاتھ جوڑے۔ مرزا صاحب نہ مانے تو کیا بولا تو حضرت میری نوکری گئی، بال بچے بھوکے مریں گے اور آپ کو دعائیں دیں گے۔ اب آپ نے دیکھا کہ اس نے دیکھا کہ یہ قابل شخص تو ہے، اور آپ نے دیکھا ہے شروع میں نے آپ کو بتایا کہ جو علم والے ہوتے ہیں وہ وفادار بھی ہوتے ہیں، ظاہرداری کا خیال بھی کرتے ہیں، اور مرزا صاحب حساس شخص بھی تھے۔ تو جب اس نے یہ بات کی کہ اب تو میں نوکری سے نکل جاؤں گا، بال بچے بھوکے مریں گے اور نوکری نہیں ہوگی تو ان کو روزی بھی نہیں ملے گی، رزق بھی نہیں ملے گا، اور پھر اس کا وجہ آپ ہوں گے تو آپ کو دعائیں بھی دیں گے۔ اب یہ سننا تھا کہ مرزا صاحب کے کان کھڑے ہوئے، بولے یہ تو میں نہیں چاہتا۔ اس نے کہا اگر آپ یہ نہیں چاہتے تو اس کانٹریکٹ پر دستخط کیجئے۔ مرزا صاحب نے فوراً دستخط کر دیے۔ یہاں پر آپ کا یہ پیرا 5 مکمل ہوا۔ آپ نے دیکھا بچوں کہ مرزا صاحب کی علمی قامت کے ایک تو یہ کہ وہ اصول پسند تھے، بات کا میں قطع کلامی یا بلا ضرورت بغیر کسی توجیہ کے، بغیر کسی وجہ کے اگر کوئی کام ہوتا تو اس پر وہ کتنے نالاں ہوتے تھے، جیسا کہ تقریروں کے انچارج کے ساتھ ہوا۔ لیکن ساتھ ہی آپ نے یہ بھی جانا کہ وہ ایک ہمدرد انسان تھے۔ جب اس نے یہ کہا کہ میری نوکری چلی جائے گی تو مرزا صاحب بڑے الرٹ ہو گئے، ان کے کان کھڑے ہو گئے، یعنی بڑے خبردار چکنے ہو گئے کہ کسی کی وجہ سے ان کی وجہ سے کسی کی نوکری ختم نہ ہو، اور پھر انہوں نے اس کے ساتھ ہمدردی کرتے ہوئے اپنی تقریروں کا جو معاہدہ تھا اس پر سائن کر دیے، دستخط کر دیے، اور اس طرح سے وہ تقریر نشر کرانے کے لیے رضامند ہو گئی۔ یہاں پر آپ کا یہ پیرا مکمل ہوا۔ آپ کا اچھا اسٹوڈنٹس، آپ کا تفویض کار یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو 2 کے آپ کے 4 لیکچرز ویڈیو 2 سے متعلق مکمل ہو گئے ہیں۔ جو کچھ آپ کو ویڈیو 2 کے ان 4 لیکچرز میں پڑھایا گیا ہے سبق نمبر 1 سے متعلق، اس کے آپ نے MCQs اور الفاظ معنی یاد کرنی ہے، اور اس دوران جو مشکل الفاظ آپ کو نظر آئیں گے ان کی تحریری مشق کرنی ہے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔